हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अनवार अहमद और आज हम आपको बताने वाले हैं हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में कि हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 20 साल तक पीर की खिदमत में रहे। तो आइए जानते हैं इस इंटरेस्टिंग स्टोरी को और इस वीडियो को दिल खोल कर शेयर करना। और यह वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी तो पूरा देखिएगा और एंड तक देखिएगा, क्योंकि यह बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है और आपको बहुत अच्छी लगेगी इंशाअल्लाह। तो दोस्तों आइए जानते हैं। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक मुद्दत से ही हज़रत ख्वाजा उस्मान हारूनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से अक़ीदत रखते थे। अब इस कदर शुदाई हो गए कि हर वक्त सफ़र हो या क़याम हो अपने पीर की खिदमत में ही हाज़िर रहते। उनका बिस्तर, तकिया, पानी का मशकीज़ा और कोई दूसरा ज़रूरी सामान अपने सर और कंधों पर रख कर हम सफ़र यानी साथ साथ होते थे। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 20 साल तक अपने पीर की खिदमत में रहकर अल्लाह ताला की इबादत करते रहे और उसी अरसे में मारफत व हकीकत की सभी मंजिलें तय कर ली और फ़कीरी से अच्छी तरह वाकिफ़ हो गए। आप अपने पीर व मुर्शिद से जो नसीहत भरी बातें सुनी और हैरत अंगेज़ करामात देखे, उनमें से कुछ का बयान खुद ख्वाजा बुज़ुर्ग के शब्दों में हम आपको बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों आइए जानते हैं। एक बार मैं अपने पीर हज़रत ख्वाजा उस्मान हारूनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ सिवस्तान के सफ़र में था कि एक दिन हम एक खानकाह में पहुँचे। वहाँ एक बुज़ुर्ग रहते थे। उन बुज़ुर्ग का नाम सदरुद्दीन अहमद सिवस्तानी था। ये बड़े ही पहुँचे हुए बुज़ुर्ग थे। मैं कई दिन तक उनकी खिदमत में रहा। जो शख्स उनकी खिदमत में हाज़िर होता खाली हाथ वापस नहीं जाता। आप अंदर से कोई चीज़ लाकर देते और फरमाते कि मेरे हक़ में दुआ करो कि मैं ईमान सलामत लेकर जाऊं। यह बुज़ुर्ग जिस वक्त कब्र की सख्ती और मौत का हाल सुनते तो खौफ़े खुदा से बैत की तरह कांपने लगते और आँखों से खून के आंसू जारी हो जाते। 7-7 दिन तक लगातार रोते रहते और इस तरह रोते कि देखने वाले भी रोने लगते। जब मैं आपकी सुकून हुआ तो मेरी तरफ ध्यान देकर फरमाया, ए अज़ीज़, जिसके सामने मौत खड़ी हो और जिसका दुश्मन मौत का फरिश्ता हो, उसका सोने और खुश रहने से क्या काम। और फिर फरमाया, अगर तुम्हें उन लोगों का हाल मालूम हो जाए जो ज़मीन के नीचे सोते हैं और बिच्छू भरी कोठरी में बंद हैं, तो इस तरह पिघल जाओगे जिस तरह पानी में नमक पिघल जाता है। इसके बाद फरमाने लगे, आज 30 साल के बाद तुम्हें यह वाक़या घटना सुनाता हूँ कि बसरा के कब्रिस्तान में एक कब्र के पास मेरे साथ एक बुज़ुर्ग बैठे हुए थे। उस कब्र के मुर्दे पर अज़ाब नाजिल हो रहा था, क्योंकि वह बुज़ुर्ग साहिब कश्फ थे। उन पर कब्र का हाल रोशन हो गया। यह देखकर ज़ोर से नारा मारा और ज़मीन पर गिर पड़े। हमने उठाना चाहा मगर उनकी रूह जिस्म से परवाज़ कर चुकी थी और देखते देखते थोड़ी देर में इनका जिस्म नमक की तरह पिघल कर पानी बनकर बह गया। जो खौफ उन बुज़ुर्गों में देखा वह आज तक किसी में न देखा न सुना। उसके बाद आपने अपनी आदत के मुताबिक मुझे भी 2 खजूर देकर विदा किया। एक दिन हज़रत ख्वाजा उस्मान हारूनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ख्वाजा गरीब नवाज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ मुखातब होकर फरमाया, कल क़यामत के दिन जितने अम्बिया, औलिया और मुसलमान हैं, जो कोई नमाज की ज़िम्मेदारियों से सलामती के साथ निकल गया वह बच गया, और जिसने नमाज की पाबंदी नहीं की उसे दोज़ख में रहना होगा। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फ़रमाता है, तर्जुमा, वेल है उन नमाजियों के लिए जो नमाज में सुस्ती करते हैं। इसकी तशरीह इस तरह है कि वेल दोज़ख में एक कुआं है जिसमें बहुत दर्दनाक अज़ाब रखा गया है। जो लोग नमाज में सुस्ती करते हैं और वक्त पर अदा नहीं करते हैं, वह अज़ाब उन्हीं लोगों के लिए है। फिर आपने वेल के बारे में कहा, वेल 70,000 बार खुदा ताला से अर्ज़ करता है कि यह अज़ाब सख्त किस गिरोह पर किया जाएगा। हुक्म बारी ताला होता है कि यह आवाज़ उन लोगों के लिए है जो अपनी नमाज़ें वक्त पर नहीं पढ़ते। एक बार में और पीर व मुर्शिद सफ़र करते हुए दरिया दजला के किनारे पर पहुँचे तो दरिया में तूफ़ान आया हुआ था। मुझे फ़िक्र चिंता हुई। हज़रत ने फरमाया, आंखें बंद करो। थोड़ी देर बाद जो आंखें खोली तो मैं और
حضرت مرشد دریائے دجلہ کے اس پار تھے۔ میں نے عرض کیا اسے کس طرح پار کیا؟ ارشاد ہوا 5 بار الحمد شریف پڑھ کر دریا سے پار اتر آئے۔ ایک بار میں اپنے مرشد حضرت خواجہ عثمان ہارونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ سفر میں تھا۔ راستے میں خواجہ بہاء الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہو گئی۔ ان کا دستور تھا کہ جو شخص ان کی خدمت میں حاضر ہوتا خالی ہاتھ نہیں جاتا۔ اگر کوئی ننگا آتا تو آپ اپنے کپڑے اتار دینا چاہتے۔ اسی وقت فرشتے اچھا لباس لے کر حاضر ہو جاتے۔ ہم کچھ دن ان کی محفل میں رہے۔ جب ہم چلنے لگے تو آپ نے نصیحت فرمائی، جو کچھ تجھے ملے اسے اپنے پاس نہ رکھنا بلکہ خدا کی راہ میں دے دینا تاکہ خدا کے دوستوں میں تمہارا شمار ہو۔ ایک بار درویشوں کی محفل میں اپنے پیر و مرشد حضرت خواجہ عثمان ہارونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر تھا۔ اتنے میں ایک بوڑھا شخص آپ کی خدمت میں آیا۔ اس نے آپ کو سلام کیا۔ پیر مرشد نے کھڑے ہو کر سلام کا جواب دیا اور بڑے ادب سے بٹھایا۔ اس نے عرض کیا میرا لڑکا 30 سال ہوئے مجھ سے جدا ہے، پتہ نہیں زندہ ہے یا نہیں۔ میں اس کی جدائی سے نڈھال ہو گیا ہوں، آپ میری مدد فرمائیے۔ اس کی واپسی تندرستی اور سلامتی کے لیے فاتحہ اخلاص کی التجا ہے۔ حضرت نے جب یہ بات سنی تو مراقبے سے میں سر جھکا دیا۔ تھوڑی دیر بعد سر اٹھا کر حاضرین سے فرمایا اس آدمی کے لڑکے کی سلامتی کے لیے فاتحہ اخلاص پڑھو، اور فاتحہ اخلاص پڑھی گئی۔ اس کے بعد آپ نے اس بوڑھے سے فرمایا آپ جائیں، جس وقت آپ کا لڑکا مل جائے اس کو ساتھ لے کر میری ملاقات کو آئیں۔ ابھی وہ بوڑھا شخص راستے میں ہی تھا کہ ایک شخص نے آ کر خبر دی کہ آپ کا لڑکا مل گیا۔ گھر پہنچ کر لڑکے کو سینے سے لگایا اور الٹے پاؤں لڑکے کو لے کر حضور کی خدمت میں حاضر ہوا۔ خواجہ عثمان ہارونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس لڑکے سے معلوم کیا کہ میاں تم کہاں تھے؟ اس نے عرض کیا سمندر میں ایک ناؤ پر تھا اور ناؤ کے مالک نے مجھے زنجیروں سے باندھ رکھا تھا۔ آج تک آپ جیسے درویش آپ کے ہم شکل بلکہ آپ ہی تھے تشریف لائے اور زنجیروں کو توڑ کر میری گردن زور سے پکڑی اور اپنے آگے کھڑا کر کے حکم دیا کہ آنکھیں بند کرو۔ تھوڑی دیر بعد فرمایا آنکھیں کھولو۔ جس وقت میں نے آنکھیں کھولی تو اپنے آپ کو تنہا اپنے مکان کے دروازے پر کھڑا پایا۔ اتنا کہہ کر وہ کچھ اور کہنا چاہتا تھا کہ مگر حضرت نے اشارے سے چپ رہنے کے لیے کہا۔ بوڑھے نے یہ سن کر حضرت کے قدموں پر سر رکھ دیا اور باپ بیٹے چلے گئے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورے 20 سال تک اپنے پیر و مرشد حضرت خواجہ عثمان ہارونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر رہے۔ جان و دل سے پیر کے ہر حکم کا پالن کرتے رہے۔ آپ کی اس جان توڑ خدمت کے بدلے حضرت شیخ خواجہ عثمان ہارونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسے نعمت اور دولت عطا فرمائی جو حد و حساب سے باہر ہے۔ معرفت و حقیقت کی تمام بزرگان عظیم سے حاصل کی تھی۔ آپ نے ہونہار مرید حضرت خواجہ معین الدین چشتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا فرما کر نصیحت فرمائی، اے معین الدین، اللہ کی مخلوق سے کسی چیز کا لالچ نہ کرنا، کبھی بھی آبادی میں نہ ٹھہرنا اور کسی سے کچھ نہ مانگنا۔ خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد پیر و مرشد نے فاتحہ پڑھ کر میرے سر اور آنکھوں کو چوما اور فرمایا تجھے خدا کے سپرد کیا۔ معین الدین حق کا محبوب ہے اور مجھ کو اس کی مریدی پر بڑا ناز ہے۔ تو دوستو کیسی لگی آپ کو یہ حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ اسٹوری؟ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوں تو ویڈیو کو لائک کریے اور دل کھول کر اس ویڈیو کو شیئر کریے گا۔ یہ ویڈیو تھوڑی لمبی ہو گئی ہے تو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں اور اس ویڈیو کو کمنٹ کر کے ہمیں بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ تو دوستو یہ ویڈیو لمبی ہو گئی ہے تو ہم چھوٹی چھوٹی ویڈیو بناتے ہیں، یہ ویڈیو لمبی ہو گئی ہے۔ تو دوستو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کرنا اور دل کھول کر شیئر کرنا اور کسی بھی 3 جنوں کو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں اور آپ اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ تو دوستو ہم آپ سے ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ۔ تب تک آپ ہمارے چینل کی اور ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں۔
ہم آپ سے ملیں گے اگلی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ۔